बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आप सबका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ अशफाक इसहाक सत्ती। प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब खावर घुमन साहब, हसन अयूब खान साहब और चौधरी गुलाम हुसैन साहब। सबसे पहले जिस खबर पे हम बात करेंगे, जो स्टोरी हर जगह आजकल डिस्कस हो रही है, वो है नए सूबों का मामला या फिर इंतज़ामी यूनिट्स या फिर बाइख्तियार लोकल गवर्नमेंट सिस्टम्स, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब ने भी कई गवर्नेंस के मॉडल्स की बात की थी जो कि जमहूरी हैं। अब नून लीग ने इस पर खामोशी तोड़ दी है, यानी कि बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। अब इस मामले पर बज़ाहिर ये लग रहा है कि इजाफी सूबे और इंतज़ामी यूनिट्स के मामले पर नून लीग और पीपल्स पार्टी यकजान दो गालिब हैं। वो कैसे? सईद गनी साहब का स्टेटमेंट आज सामने आ चुका है और वो इस हवाले से राय वो रख रहे हैं जो पीपल्स पार्टी की इससे पहले मौजूद रही है। ज़ाहिर है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी जब इशारा दिया था तो उन्होंने कहा कि जहाँ पर कंसेंसस है वहाँ पर कर लें और जहाँ पर नहीं है वहाँ पर क्रिएट कर लें। तो अब उसके लिए कोशिशें हो रही हैं, लेकिन सईद गनी ने जो कि सिंध के वज़ीर हैं, उनकी जानिब से कहा गया कि जो मर्ज़ी कर लें, सिंध के अंदर सूबा नहीं बन सकता, होश के ना खुल लें। तो अब जाहिर है कि यहाँ पर लिसानी बुनियादों पर तकसीम की बात तो हो नहीं रही, यहाँ पर बात हो रही है इंतज़ामी बुनियादों पर तकसीम की। उसके अंदर 32 यूनिट्स की भी बात हो रही है, काफ़ी सारी तौजीहात पेश की जा रही हैं और तस्करा ये है कि किसी तरीके से तर्ज़ हुक्मरानी बेहतर हो। अब ज़ाहिर राना सनाउल्लाह साहब इस पर फरमाते हैं कि पार्टी में सूबों का मामला ज़ेर बहस ही नहीं कि इस पर कोई राय कायम की जा सके। हफ्ते को आपको पता है कि एक बड़ी अहम बैठक हुई थी, उसके अंदर भी हमने सवाल उठाया था कि जहाँ पर दीगर मामलात, यानी कि आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनानी है, कैसे बनानी है, कौन वज़ीर आज़म होगा, वो गौर उस पर हो रहा है। पीपल्स पार्टी से मुमकिन तौर पर ताल्लुकात पर गौर हुआ होगा, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि वहाँ पर सूबों से मुताल्लिक़ कोई बात ना की गई हो? तो ये अपनी जगह मौजूद है, लेकिन क्या यहाँ पर ये जो टू पार्टी सिस्टम है, क्या ये ताकत के मराकज़ को तकसीम नहीं करना चाहता? दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। क्यों हम ये बात कर रहे हैं? मोहसिन नकवी साहब ने जो गुफ्तगू की थी वो ज़रा आपको सुनवाते हैं। दोबारा अपना इंटरनली निज़ाम भी ठीक कर लें ताकि अगले इलेक्शन से पहले आप उस ट्रैक पे चढ़ जाएं जहां से हम तरक्की कर सकते हैं। अच्छा जी, अब सईद गनी साहब ने जो गुफ्तगू की, जो उन्होंने कहा होश के नाखुन लें, तो ज़रा आपको वो भी सुनवाते हैं। मैं आपको लिख के देने को तैयार हूँ, मैं सियासी कारकुन, ये जो मर्जी कर लें, जो मर्जी कर लें, सिंध के अंदर कोई सूबा नहीं बन सकता। ये मैं आपको लिख के देने को तैयार हूँ, इसलिए कि पूरा सूबा सिंध उस पर जो उलट पड़ेगा नहीं करने देगा ये। देखिए, पंजाब में, केपी में सूरत हाल मुख्तलिफ है। खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली अगर करारदाद पास करती है कि सूबा बनना चाहिए, बिस्मिल्लाह भाई, उनका हक है, वो मर्जी करें, उन्होंने किया है। पंजाब की असम्बली अगर करारदाद पास करती है कि यहाँ 2 सूबे बनने चाहिए, तो बनाए, वो सूबा कह रहा है, वहाँ के लोग कह रहे हैं। नवाज शरीफ ने तकरीर में कहा है, शहबाज शरीफ ने तकरीर में कहा है कि यहाँ बना रहे हैं 2 सूबे, बनाए, हमें क्या एतराज़ है? लेकिन जहाँ लोग कह रहे हैं कि नहीं बनना चाहिए, आप तय करके बैठे कि नहीं, यही तो बनाना है हमने, इससे कोई मुल्क की खिदमत नहीं हो रही है। ये अकल के नाखून लें, होश के नाखून लें, यहाँ पर लोगों को मजीद नफरत में ना धकेलें और ये नफरत बड़ी खौफनाक होगी। इसके नताइज कैसा तो लोगों को अंदाज़ा ही नहीं है जो ये बातें कर रहे हैं। अच्छा जी, ये थे सईद गनी साहब और साथ ही सादिया जावेद जो कि तर्जुमान हैं सिंध हुकूमत की, उनकी जानिब से भी कुछ ऐसे ही मौक़िफ़ लिया गया, वो भी ज़रा सुने। सिंध ना पहले कभी तकसीम हुआ था, ना होगा, ना आइंदा होगा। जिसको शौक है वो ये शौक जरूर पूरा करे। MQM हिम्मत करे, कौमी असेंबली में भी MQM मौजूद है, सेनेट में भी और सिंध असेंबली में भी मौजूद है। करारदाद लाए, अगर वो करारदाद पास हो तो बिल्कुल उसको इम्प्लीमेंट किया जाए। अच्छा, आपने सुना कि ये जो सेकंड टियर लीडरशिप है पीपल्स पार्टी की, उनकी जानिब से सख्त स्टेटमेंट्स दिए जा रहे हैं, लेकिन बिलावल भुट्टो ने जब इंतखाबी मुहिम चल रही थी या इलेक्शंस हो रहे थे आज़ाद कश्मीर के, उस दौरान क्या कहा था वो ज़रा देखें। नई सूबों के जो बहस है, कोई भी सियासी मौक़िफ़ हो, जो सियासी बातचीत, जो अवाम का मुतालबा हो, किसी खास शख्स की नहीं, किसी खास कमरे में बैठे हुए लोग नहीं, जो अवाम का मुतालबा हो, आज से लिख दो मैं अवाम के साथ, मगर साथ साथ जो अवाम का फैसला नहीं है, तो ये उम्मीद ना रखें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम के खिलाफ जा सके। हम समझते हैं कि जहां इत्तेफाक राय मौजूद है, उस इत्तेफाक राय के मुताबिक आप आगे काम बढ़ाए, हम साथ दें। जहां इत्तेफाक राय मौजूद नहीं, वहां आप जाके इत्तेफाक राय बना दें। यानी कि यहाँ पर बात उन्होंने यही कही कि डिस्कशन हो सकती है, इत्तेफाक राय पैदा करें, यानी कि एक राह दिखाई। राना सनाउल्लाह साहब ने नून लीग का मौक़िफ़ देते हुए क्या फरमाया, वो भी ज़रा देख लें। PMLN as a political
جماعت کے یہ معاملہ جو ہے وہ ہمارے ابھی تک جو ہے وہ انڈر ڈسکشن نہیں ہے، اس کے اوپر رائے قائم کی جائے، اور نہ ہی کیبنٹ میں، کیبنٹ کا میں نے جو لیٹسٹ سیشن ہے میں نے وہ بھی اٹینڈ کیا ہے، تو کیبنٹ میں بھی آج تک اس قسم کی یہ جو وزراء آپ 4 کا نام لے رہے ہیں، 5 کا لے رہے ہیں، ان میں سے کسی نے یہ معاملہ نہیں اٹھا۔ اچھا، مرکزی قیادت کے بیانات خاور صاحب اپنی جگہ، لیکن یہ جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے ان کی جانب سے سٹیٹمنٹس آ رہے ہیں اور بظاہر یہ لگتا ہے کہ ایک طرز کے سٹیٹمنٹ ہے۔ ایک صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس تو کوئی معاملہ ڈسکس ہی نہیں ہوا، حالانکہ مری میں ہم نے سمجھا تھا کہ شاید اس پر بھی بات ہوئی ہوگی کیونکہ بڑا اہم معاملہ ہے، ہر جگہ ڈسکس ہو رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہوش کے ناخن لیں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس معاملے پر ان کی آراء منقسم نہیں ہیں، ایک ہی سوچ رکھتے ہیں؟ بہت شکریہ۔ دیکھیں اشفاق، میں جو رانا ثناء اللہ صاحب کا جو بیان ہے اس کے اوپر مصطفیٰ کمال صاحب نے جو رات کو میں سن رہا تھا ایک ٹیلی ویژن چینل کے اوپر، انہوں نے کہا کہ جی رانا ثناء اللہ صاحب جو بیانات دے رہے ہیں اگر ہونا ہے تو ان کو کچھ پتہ بھی نہیں چلے گا اور یہ معاملہ طے ہو جائے گا، تو رانا ثناء اللہ صاحب کے بیان کو اتنا سیریس نہیں لیں۔ میں کافی حد تک مصطفیٰ کمال صاحب کے اس بیان سے متفق ہوں کہ وہ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا اس سے پہلے بھی جب 26ویں آئینی ترمیم تھی شاید، ہم سارے صحافی پیچھے لا منسٹر کے بھاگ رہے تھے، انکلوڈنگ حسن ایوب صاحب، ہم سے جاننے کی کوشش کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے میرے پاس بھی ابھی تک وہ ابھی آیا نہیں ہے جو مسودہ ہے، بعد میں مسودہ آیا تو پھر سب کے ساتھ شیئر ہوا۔ بنیادی سوال یہاں پہ یہ پیدا ہو رہا ہے جو آپ نے ابتدائی کے اندر بتایا کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی اور کیا پاکستان مسلم لیگ نون ملک کے اندر نئے صوبے بنانے کے حوالے سے ان کی جو رائے ہے یا ویو ہے بحیثیت پارٹیز، وہ واضح طور پر ہمارے سامنے ہے یا نہیں ہے، یا ابھی غیر مبہم ہے، اس کے اندر ابہام ہے، بالکل وہ کلیئر بیانات نہیں دے رہے؟ تو میرا اس کے اوپر جواب ہے کہ بالکل دونوں پارٹیز جو ہیں ابہام کا شکار ہے۔ میرے لیے اس دن یہ بیان پاکستان مسلم لیگ نون کا بہت واضح ہو جائے گا کسی دن، خاص الخاص جس طرح مری کے اندر آپ دیکھا ہم نے لائیو محترم تاحیات قائد کی پریس کانفرنس چلائی، اسی طرح لائیو ایک ہم نے پریس کانفرنس مریم صاحبہ کی سنائی، اس کے اوپر انہوں نے پارٹی کی اپنی کامیابی کے اوپر بات کی، انہوں نے بتایا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کتنی کامیابی کے ساتھ ملک کی معیشت کو چلا رہی ہے، ملکی مسائل جو ہیں ان کو کس نے اتنے اچھے انداز سے شہباز شریف صاحب حل کریں، یہ محترم نواز شریف صاحب نے یہ بات کی۔ بہت ہی اچھا ہوتا، اب آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ ملک کے اندر ایک موضوع جس کے اوپر سب سے زیادہ بحث ہو رہی ہے، ٹیلی ویژن کے اوپر، تھنک ٹینک، سب جگہ یہ بات کر رہے ہیں، اس کے اوپر آپ نے لب کشائی نہیں کی۔ کہہ دیتے کہ پاکستان مسلم لیگ نون صوبوں کے معاملے کے اوپر یہ رائے رکھتی ہے، اگر کنسنسس ہو جاتا ہے یا صوبہ پنجاب نے پہلے قرارداد کی ہوئی ہے ہم اس کو اون کرتے ہیں یا ڈس اون کرتے ہیں، یا ہم اس کے اوپر یہ آرا رکھتے ہیں۔ دوسری طرف محترم جو بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں یا آصف علی زرداری صاحب ہیں، بات انہوں نے کیا جی کنسنسس ہونا چاہیے، لوگوں کے پاس آنا چاہیے۔ یو بینگ لیڈر دا پارٹی، بلاول بھٹو زرداری صاحب سے میں مخاطب ہوں کہ آپ ایک بڑی پارٹی کے لیڈر ہیں، آپ کی لیگسی ہے، تو آپ کو بڑا واضح طور پر اپنے ووٹر سپورٹرز کو اور پاکستان کی عوام کو بالخصوص یہ بتانا چاہیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نئے صوبے، ایڈمنسٹریٹو یونٹس یا بااختیار جو ہے لوکل گورنمنٹس کے مقامی حکومتوں کے حوالے سے یہ ہماری پالیسی سٹیٹمنٹ ہے۔ آپ خود بیان نہیں دینا چاہتے تو ایک لکھا ہوا بیان جو ہے اپنی پارٹی کے لیٹر ہیڈ کے اوپر نکال دیں، تاکہ میں آپ حسن چوئی صاحب اس کے اوپر بحث نہ کریں کہ کیا پارٹی حق میں ہے، کیا پارٹی اس کے مخالف ہے۔ ہم نے اس سے پہلے دیکھا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کے ایک نہیں میں ایک درجن سے زیادہ آپ کو بیانات بتا دیتا ہوں، وہ بات کرتے تھے، اگلے دن کو فیصلہ کچھ اور ہو جاتا تھا۔ لہٰذا اس کے اوپر پارٹیز کو واضح طور پر سامنے آنا چاہیے، بجائے یہ کہ بیچارے سعید غنی صاحب بیانات دیتے رہے، رانا ثناء اللہ صاحب بیان دیتے رہے، آصف علی زرداری صاحب دیں، محترم بلاول صاحب دیں، کلیئرٹی آنی چاہیے۔ چودھری صاحب یہی سوال ہے کہ یہاں پر جس طرح سے خاور صاحب نے فرمایا، میں بھی تذکرہ کر رہا تھا کہ ہر جانب سوشل میڈیا سے لے کے مین سٹریم میڈیا پہ ہر جگہ ڈسکشن اسی چیز پہ ہو رہی ہے، تجاویز دی جا رہی ہیں کہ 32 یونٹس ہونے چاہیے، تجاویز دی جا رہی ہیں کہ فلانے جگہ اتنے انتظامی صوبے بن سکتے ہیں، اور یہ جو الفاظ یوز کیے جاتے ہیں ہم تو ان سے ریفرین کرتے ہیں تقسیم یا پھر ٹکڑے، ہم وہ ورڈز بھی یوز نہیں کرتے، ہم یہ کہتے ہیں انتظامی بنیاد پر اس کو ڈیوائیڈ کرنا، ان کے حصے کرنا۔ لیکن یہ جو دو مرکزی پارٹیاں ہیں جو ظاہر ہے کہ حکومت میں بھی ایک طرح سے ساتھ ہی حکومتوں میں ہیں، وہاں پر ان کے لیے اس وقت ایک ہی مصرع میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے،
کہ وہ اس پہ کوئی کلیئرٹی نہیں دے رہی. آپ کی انڈرسٹینڈنگ میں کیا وجہ اس کی نظر آتی ہے, کیوں ہے ایسا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بھی صوبے بننے ہیں, اگر بننے ہیں تو وہ براڈر, لارجر, وسیع پیمانے پر اتفاق رائے کے بغیر ممکن نہیں. ٹھیک ہے, یہ پہلی بات ہے کہ آپ کو اس میں جتنے بھی بڑے بڑے دھڑے ہیں اور پارٹیاں قومی اسمبلی سینٹ میں موجود ہیں, صوبائی اسمبلیوں میں ہیں, ان کو آن بورڈ اگر آپ نہیں لیتے تو ایک آدھ جگہ تو ہو سکتا ہے کہ صوبے تقسیم کر لیے جائیں, لیکن جس طرح آپ 35 یا اس سے زیادہ یا کم صوبے بنانے چاہتے ہیں, پورے ملک کا سٹرکچر تبدیل کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے تو لازمی طور پر مسلم لیگ, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, باقی جماعتیں, ایم کے ایم, سب کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا. اور ملک میں کسی قسم کی افراتفری اور عدم استحکام کو اگر اوائڈ کرنا ہے تو اس پر ایک میز پر بیٹھ کے سب کو اپنا نقطہ نظر دینا ہوگا, اور اس کے بعد جس پر اتفاق رائے ہو جائے وہ لے کے آگے چلیں, اور جو نہ ہو اس کو فی الحال ڈیفر کر دیا جائے. تو چودھری صاحب آپ سے چودھری صاحب سوال ستی نے یہ کیا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کھل کے کیوں سامنے آ رہے ہیں؟ انہوں نے تو شعر بھی پڑھ کے آپ کو سنایا ہے, وہ کیوں مطلب یہ بھائی جو بات آپ بتا رہے ہیں چوئی صاحب, وہ بات ان کو نہیں پتا جو حکومتیں چلا رہے ہیں. نہیں, حکومتیں چلا رہے ہیں نا, لیکن وہ حکومتوں میں صوبے تقسیم کرنا یا نئے صوبے بنانے کی تو ایجنڈے پر وہ انہوں نے حکومتیں نہیں سنبھالی نا, تو وہ تو اسی کام پر کام کر رہے ہیں. اب اور کل اگر یہ ضرورت محسوس کی جا رہی ہے تو ابھی تک میرا خیال ہے کہ مسلم لیگ نون بھی کلیئر نہیں ہے اور پیپلز پارٹی تو بہرحال کلیئر ہے کہ ہم نے اور جتنے مرضی صوبے بناتے جائیں, سندھ کا ایک ہی صوبہ رہنا چاہیے اور وہ ہمارے اقتدار کی کنٹینیوٹی کے ساتھ رہنا چاہیے, اس کے علاوہ ہمیں کچھ قبول. ٹھیک ہے حسن ایوب صاحب, ایک چیز اس کے اندر آپ کو کیا لگ رہا ہے, ایک جو پہلے ہم بات کرتے تھے کہ ایک تو آپ کو یاد ہے کہ علیم خان صاحب کا ایک ٹویٹ بھی سامنے آیا تھا کہ کسی کا کنٹرول نہ ختم ہو جائے, کیونکہ آبادی کے لحاظ سے پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے اور اس پہ کنٹرول کس کا ہے, بادشاہت کا تذکرہ تھا. دوسری جانب بلاول صاحب نے راہ دکھائی کہ جی ڈسکشن ہو سکتی ہے, جہاں پر اتفاق رائے نہیں ہے وہاں پر اتفاق رائے پیدا کریں. تیسری چیز ہے پہلے آپ, یعنی کہ دونوں بڑی جماعتیں چاہتی ہیں کہ پہلے ایک جماعت اپنا اس پہ ریئیکشن دے, جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ کی جانب سے موقف سامنے آ گیا, دوسری سائڈ سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارا تو ابھی کچھ کیبنٹ میں ڈسکس ہی نہیں ہوا. تو یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں, آپ کی اندر کی خبر کیا ہے کہ ہو کیا رہا ہے ود ان پی ایم ایل این اسپیشلی؟ مجھے سب پتا ہے کیا ہو رہا ہے, الحمدللہ میں سچ بتا رہا ہوں. اچھا, مجھے میرے علم میں ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے, کیا ہوگا. پہلی بات تو یہ ہے کہ صوبے ہوں گے یا ایڈمنسٹریٹو یونٹس. اب صوبہ اگر ہوتا ہے تو پھر تو نئے صوبے بنیں گے, پھر تو آپ کو بڑی کمپوزیشن چینج کرنی پڑیں گی, آپ کو سینٹ آف پاکستان کے اندر نمائندگی تبدیل کرنی پڑے گی, آپ کو کونسل آف کامن انٹرسٹ کے اندر نمائندگی تبدیل کرنی پڑے گی, آپ کو جو نیشنل اکنامک کونسل ہے اس کے اندر جو ہے وہ جو ہے تبدیلیاں لانی ہوں گی, جو کو مطلب چھوٹا کام تو نہیں ہے, ایک بہت بڑا کام ہے. پھر پانی کی تقسیم سن لینا, پھر پانی کی تقسیم ان یونٹس کے ان نئے صوبوں کے درمیان. تو یہ اس کے علاوہ بہت سی چیزیں ہیں جو ہوں گی. تو پریکٹیکلی کیا چیز پاسبل ہے اور پہلے فیز میں کیا چیز پاسبل ہے وہ ایک سوال ہے. اس حوالے سے غور ہو رہا ہے کہ کیا کیا جائے, نئے صوبے یا نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس. تو میں تو سجیسٹ یہی کروں گا کہ ایک یعنی کمپلیکیشن سے بچنے کے لیے اور نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس اگر بنے تو پھر آپ کو نہ سی سی آئی تبدیل کرنی ہے, نہ سینٹ میں آپ نے مزید نمائندگی دینی ہے. دیکھیے یہ تمام چیزیں پھر آسان ہو جائیں گی کرنے کے لیے. تو پہلے مرحلے میں کام کہاں ہو رہا ہے؟ نا پہلا تو آپ کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی تک ہم نے اس پروگرام میں بھی اس سے پہلے کہیں اپنی بات سنی ہے کہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہوں گے یا صوبے ہوں گے. اگر صوبے ہوں گے تو صوبوں میں کیا فرق ہوگا, اگر ایڈمنسٹریٹو یونٹس آئیں گے تو اس سے کیا تبدیلیاں آئیں گی. یہ بات سنی آپ نے سے پہلے نہیں سنی نا؟ نہیں حسن, سوال یہاں پر یہ اٹھ رہا ہے, بتا رہا ہوں. بات یہ ہے کہ کہاں پر یعنی کیا ہوگا اگر ایڈمنسٹریٹو یونٹس بھی نئے بننے ہیں تو اس کے لیے بھی ایک طریقہ کار طے ہوگا کہ کیا ایک ڈویژن کے اوپر, جیسے میامر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہر ڈویژن کو بنا دو, 32 بن جائیں, نہیں ہر ڈویژن کے اندر ہر صوبے کے اندر ہر ڈویژن کو آپ نیا ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنا دیں. وہ تو صوبہ کہہ رہے ہیں کہ ایک منٹ کے لیے ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنا دیں. نو, ایسا نہیں ہے. اچھا, ہو سکتا ہے کہ جگہ پر 2 یا 3 ڈویژنس کو ملا کر ایک ایڈمنسٹریٹو یونٹ جو ہے وہ بنانا پڑے. تو اس کے اوپر ابھی کام ہو رہا ہے. جو جنہوں نے کرنا ہے
جو اس کے پیچھے جن کا یہ برین چائلڈ ہے, جو یہ کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں, صوبے شاید نہ بنے فل فور, اچھا ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنیں گے, اور جو اس وقت جو جن کی یہ سوچ ہے, جو یہ بنانا چاہتے ہیں. اچھا ایک بات اور واضح کر دوں, ان کا اپنا پرسنل اس میں انٹرسٹ کوئی نہیں ہے. اچھا جو یہ چاہ رہے ہیں, جو یہ چاہ رہے ہیں, اچھا. اس کا بیسیکلی وہ وسیع تر ملکی مفاد اور عوامی مفاد ہے. یہ گل کو کون بتائے گا؟ کیونکہ بلکہ دو گلوں, سن لو نا میری گل, کیونکہ دیکھیں اگر آپ یعنی آپ طاقتور حلقوں کی بات کر رہے ہیں, نہیں میں آپ سے نہیں ایک منٹ کے لیے, اگر 4 صوبے ہیں, 4 کی جگہ 40 صوبے ہو جائیں, ان کو کیا فرق پڑتا ہے بتائیں مجھے آپ, جب ان کے لیے اس میں کیا ایڈوانٹیج ہے سوائے اس کے, سوائے اس کے, سنو نا, پی ایم ایل این کیا سوچ رہی ہے اس پہ؟ سر بتا دیتا ہوں نا, سوائے اس کے کہ جو وہاں کے متعلقہ ایڈمنسٹریٹو یونٹ کے عوام ہیں ان کو امپاورمنٹ ان کی ہوگی, یا ان کی جو لائف ہے اس کے اندر سے جو ہے مشکلات نکلیں گی اور ان کو جاب اپرچونٹیز ملیں گی. مسلم لیگ نواز ایگری ہے اس معاملے کے اوپر. اچھا جی ہے, جی ایگری ہے, لیکن وہ اپنا جو اناؤنسمنٹ ہے وہ کیا کل کریں گے, پرسوں کریں گے, یا یعنی جب کام ہونے والا ہوگا تب کریں گے. مری میں ڈسکس ہوا تھا یہ؟ نہیں ہوا تھا. نہیں ہوتا. جب وہ کریں گے تو یہ اس ٹائم پر انہوں نے اپنے وقت کے اوپر اپنے کتنے لوگوں سے اناؤنسمنٹ کرنی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں مری میں ڈسکس نہیں ہوا, تو یہ ڈسکس کس لیول پہ ہوا ہے؟ مری کے اندر تو یہ معاملہ مسلم لیگ نواز کے اندر زیر بحث ہے ہی نہیں ہے. جہاں پر جو ہوا وہ تو ہو چکا ہے جن کا آپس میں. کون کون سی شخصیات ہیں؟ شخصیات آپ مجھ سے ایگزیکٹ جو ہے نا وہ بات نہ نکلوائیں, جو میں بتانا چاہ رہا ہوں, جو بات سن لیں, آپ کو بتا رہا ہوں, اور یہی ایکچوئل بات ہے. اچھا یہی میں آپ کو ایکچوئل بتا رہا ہوں. وہ ہوتا ہے نا کہ ہمارے اخبار کے اندر ہمارے ایڈیٹر صاحبان یہ بتایا کرتے تھے کہ جو کہانی آپ لکھتے ہیں, سٹوری اگر 500 ورڈ کی 1000 ورڈز کی لکھنی ہے, تو پہلے اگر 3 لائنوں کے اندر سٹوری آپ نہیں بتا سکتے تو 1000 ورڈز میں بھی نہیں بتا سکتے. قابل احترام ہے حسن ایوب صاحب, آپ کو 10 سوال ان سے کرنے پڑے ہیں خبر نکلوانے کے لیے. انہوں نے یہ بتایا مجھے سب پتا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے. اس وقت جو قضیہ جو ہے, ان کو تو عمران خان کسی کا نہیں پتا تھا, ہم پوچھتے نہیں ہیں. آج میڈیکل رپورٹ آ گئی ہے, بیورو چیف بتایا نہیں. میری جو ہے نا صحافتی جو ہے نا وہ یہی اس طرح کہتی ہیں. میں نے کہا کمال ہو گیا ویسے. جو قضیہ ہے ملک کے اندر کیا نئے صوبے بننے ہیں, ٹھیک ہے, پہلے دن سے میری جو اسیسمنٹ تھی واضح طور پر ہم نے کہا کہ یہ ایسا ہوتا ہوا ہے, ایٹ دس پوائنٹ ٹائم نظر نہیں آ رہا. اب انہوں نے فرمایا ہے کہ جی بحث یا فیصلہ یہ ہو گیا کہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس بننے ہیں, ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنیں گے اور وہ کسی سطح کے اوپر طے ہو گیا, اور پاکستان مسلم لیگ نون اس کے اوپر ایگری کر جائے گی. اس کے اوپر جو ایک ہمارے سامنے ابھی تک خاکہ آیا ہے, وہ ساری سیاسی جماعتیں وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ 140A جو ہے اس مقامی حکومتوں کے لیے با اختیار ہونی چاہیے. اس کے اندر یہ جو ہے ود ان پروونس ڈیسائیڈ ہو جائے گا کہ جی فرض کریں لاہور کی بات کر لیتے ہیں, لاہور ڈویژن ہے, بڑا ڈویژن ہے, اس کے اندر یہ 7 میں ڈسٹرکٹس ہو سکتے ہیں, وہ ہو جائے گا. کراچی کے اندر بات ہو جائے گی, یا یہ سارے معاملات طے ہو جائیں گے. ہم تو واضح جناب اعلیٰ جو بحث کر رہے ہیں, جس کے اوپر ساری کی ساری ڈسکشن ہے, یہ شروع میں انہوں نے بیانیہ بھی سنایا, بات بھی کی کہ بڑی پولیٹیکل پارٹیز اس کے اوپر کیا کہہ رہی ہیں. سو سٹوری آپ صاحب جو میں باتیں بتائی ہیں جو اس سے پہلے کہیں ڈسکس نہیں ہوئی, وہ سننے کے بعد بھی خاور صاحب کو جو ہے نا وہ پرابلم یہ ہے. نہیں کیا بتائیے, بات بتائیں. ٹرافی آپ کی ہوئی, ٹرافی آپ کی. میں ایک چیز خاور صاحب, ایک آپ کو جو میں مین بات پوچھتا ہوں, بیورو چیف عمران خان پر پورا کیس آپ کا پروگرام کرتے ہیں, جب آپ سے پوچھتا ہوں کہ میڈیکل رپورٹ کے بارے میں بتائیں, آپ آئے بائیں شائیں جاتے ہیں. ابھی ہمارا جو میں آپ کو مین بات بتا رہا ہوں اس سے بھی جناب وہ کریڈٹ سے بھاگتے ہیں. کنجوسی نہیں اچھی ہوتی ہے. خاور صاحب اتنی کنجوسی نہیں ہوتی ہے. میرے پاس ساری خبر ہے, ایک چیز وہ بتا دیں کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ. بھائی 1 گھنٹہ مین سٹریم پروگرام ہے, ساری دنیا دیکھتی ہے ملک کے اندر. سنو نا جی, بتائیں نا کیا بتاؤ نا یار, بتا دیے نا, اور کیا بتاؤں میں آپ کو کہ مسلم لیگ نواز ایگری ہے. ایگری ہے جی. اچھا ایک چیز تو رانا ثناء اللہ صاحب کی بات پہ ہم بھروسہ نہ کریں. سنائیں جی کیا کہہ رہے تھے وہ. ایز پولیٹیکل جماعت کے یہ معاملہ جو ہے وہ ہمارے ابھی تک جو ہے وہ انڈر ڈسکشن نہیں ہے. اس کے اوپر رائے قائم کی جائے, اور نہ ہی کیبنٹ کا میں نے جو لیٹسٹ سیشن ہے میں نے وہ بھی اٹینڈ کیا ہے, تو کیبنٹ میں بھی آج تک اس قسم کی یہ جو وزراء آپ 4 کا نام دے رہے ہیں, 5 کا, یعنی کہ جو رانا ثناء اللہ صاحب کو نہیں پتا وہ آپ کو. بھائی رانا صاحب کو اگر پتا بھی ہے تو وہ بتانا نہ چاہ رہے ہوں, تو پھر سیاستدان ہے. ایک منٹ چھوڑیں خبر صاحب چھوڑیں, آپ کو بھی پتا کس طرح ہوتی ہے. جب ٹائمنگ ہوگی, جب وقت ہوگا
उस टाइम के ऊपर वो हाँ करेंगे या ना करेंगे, सियासतदान तो बार्गेनिंग करता है, अच्छा वो इतना सस्ता बिकेगा। कम से कम बार्गेनिंग एक मिनट कीजिए, जो भी बार्गेनिंग उन्होंने रखी हुई जहन में, इनको बताएंगे या मीडिया को बताएंगे? ये तो हम सर जी छोड़ दें, मैं आपको बता रहा हूं, ये मुस्लिम लीग नवाज का आने वाला वक्त आपको आप उधर खबर से बात कर लो फिर। नहीं तो सवाल मुझसे करके तो देखना, नहीं, मैं समझ नहीं पा रहा हूं आप कहना क्या चाह रहे हैं। समझाना ये चाह रहा हूं कि भाईजान मुस्लिम लीग नवाज एग्री है नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स के ऊपर, गुड गवर्नेंस के हवाले से जो भी चीजें करनी है उस पर उनका कोई इशू नहीं है, पहली बात। ओके, हाँ, वो किस दिन इस बात के ऊपर अनाउंसमेंट करेंगे कि जनाब हाँ हम इसके खुलकर हमायत में आ गए हैं, जैसे एमक्यूएम आया है, ठीक है, उन्होंने वाजे कब करना है वो टाइमिंग वो खुद डिसाइड करेंगे। इट्स अ पॉलिटिकल पार्टी, पीपल्स पार्टी का सर सुन लो ना जी, पीपल्स पार्टी की रिजर्वेशंस हैं, उनके मसाइल हैं, और क्या वजह कि मतलब वो कब इसके पर अपना खुलकर जो उनकी मरकजी लीडरशिप है वो कहेगी कि हमें नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स पर इतराजात हैं, ये डिसाइड उन्होंने खुद करना है ना। असल में इतराज तो है सईद गनी के थ्रू आपको आपके सामने एक चीज मुझे पूछने दें, तो पीपल्स पार्टी का जो एतराज किस चीज पे, सूबों पे है? उनका एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स के ऊपर भी है। अच्छा, सिंध की हद तक, हाँ। अच्छा, देखिए सिंध की हद तक, वो सिंध की हद तक कहते हैं जी जो इस वक्त निजाम मौजूद है जिस तरीके से है जैसा है उसको उनको जो वो टच नहीं करना। और मरियम इंतजामी यूनिट्स पे रेडी है? मरियम इंतजामी यूनिट्स पर रेडी है जी। अच्छा, बुनियादी नुक्ता जो है इशफाक, यानी कि वो बुनियादी समझ रहे हैं कि इशफाक यार आप सारी बहस जो है ना, बेचारा हमारा जो मेरे गांव में पाबाला सुनने वाला उन्हें समझ नहीं आ रही। अच्छा, वो ये समझना चाह रहा है कि नए सूबे बनाने के हवाले से आइन बहुत वाज़ेह है, आइन का आर्टिकल 239 बहुत वाज़ेह है, पूरा का पूरा नेशनल असेंबली सेनेट 2/3 मेजोरिटी से पास करेंगे, उसके बाद मुतलका सूबा पास करेगा, उसके बाद आगे आ जाएगा। ठीक है, अब बात हो रही है उसके लिए ज़ाहिर है उस सूबे की ज्योग्राफी सारी तब्दील होनी है। अब जो बात कर रहे हैं एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स, देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स आज के आज भी अगर मरियम नवाज साहिबा या सिंध असम्बली या कोई भी असम्बली अपने सूबे के अंदर उन्होंने इंतज़ामी अमूर को बेहतर तरीके से चलाने के लिए वो अपने डिस्ट्रिक्ट डिवीजन्स कम ज़्यादा कर सकती हैं, डिवीजन कम से ज़्यादा कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, वो आज के आज ही कर सकते हैं। तो उसके लिए वो एक नेशनल लेवल का जो बात की जा रही है, ये हसन अय्यूब साहब ही समझा सकते हैं। सवाल यहाँ पे सबसे अहम जो है वो ये है, जो शुरू में भी आपने बात की, लोगों को अच्छी हुक्मरानी चाहिए, लोगों को गुड गवर्नेंस चाहिए। आज अगर आप एक रेफरेंडम कराएं, उस रेफरेंडम के ऊपर सिर्फ एक सवाल हो कि मुल्क के अंदर तमाम सूबे, तमाम डिवीजन्स, तमाम डिस्ट्रिक्ट खत्म किए जा रहे हैं, और इसके बदले में जो है पाकिस्तानी को, आम पाकिस्तानी को इंसाफ उसको उसकी दहलीज पे मिलेगा, उसको घर के अंदर सेहत मिलेगी, एजुकेशन मिलेगी, अगर उसके बच्चे ज्यादा हैं उसको फूड स्टाइपेंड मिलेगा, तो वो कहेगा मुझे नहीं चाहिए। चौधरी साहब को जरा डिबेट में शामिल करना चाह रहा हूं। चौधरी साहब, क्लैरिटी जो हसन अय्यूब साहब फरमा रहे हैं कि नून लीग राजी है, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स पे भी राजी है, तो फिर उसका रजामंदी है, तो फिर उसका इजहार या इकरार क्यों नहीं हो रहा? नहीं तो फिर तो उनका काम है ना, कोई एक कमेटी बनाए, बाकी जमातों से बातचीत करें कि ये हमारा ड्राफ्ट है, आप क्या चाहते हैं, आप इंतज़ामी यूनिट करना चाहते हैं या सूबे निकालना चाहते हैं, या आप दोनों ही नहीं चाहते, तो ये तो फिर एक इसके ऊपर काम होगा ना पूरे मुल्क के अंदर। वो तो उसकी तो कोई तैयारी नज़र नहीं आई, और काम बहुत ज़्यादा है उनको उसके। अब तो बानी यानी जो है क्या नाम है, ताहियात कायद जो है वो भी एक्टिव है माशाल्लाह, और होना चाहिए उनको। तो चौधरी साहब, जिम्मेदारी किसकी बनती है, ये किसको करना है ये काम? हुकूमत की भाई, मुस्लिम लीग नून की, और किसकी जिम्मेदारी है? तो अभी तक आपने जो हमें खबरें दी हैं उसमें खबरियत कहाँ है, मुझे ये नहीं समझ लगी। चलें वही पता करने की कोशिश करें। आइंदा बजट से पहले तक इंशाल्लाह आपको ये चीजें शेप आपकी नहीं कंप्लीट होती हुई दिखाई देंगी। अच्छा। आइंदा वफाकी बजट से पहले आपको बहुत कुछ जो है वो मिल चुका होगा। खबरियत ये है कि जनाब फलां ने जनाब पीपल्स पार्टी की और जनाब पीटीआई का जनाब इत्तेहाद होने वाला है, मुस्लिम लीग नवाज आउट हो रही है, ये खबरें दे रहे थे। अब तो वापसी हो नहीं सकती। वो मैंने देखा फिर प्रेसिडेंट की और प्राइम मिनिस्टर की जो मुलाकात हुई थी, ठीक है, वो मैंने देख लिया था, वो खबरियत मैंने देख ली है बड़े बड़े तजियाकारों की। तो मैं भी इधर हूं, और एक तो तजियाकार साहब जो है वो छोड़ दें, बस छोड़ दें, मैं क्या बात मैंने कहा है पीपल्स पार्टी और पीटीआई बात मैंने भी पूरी कर दूं। वो तो मुज़ाकरात जो हो रहे थे ना पहले हुकूमत के और पीटीआई के, वो आज तक वो करा रहे हैं। वो कह रहे हैं आईनी लिहाज से हसन अय्यूब,
आईनी लिहाज से एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनने का तरीकाकार और सूबे बनने का तरीकाकार बात आपने कुछ कहा हो सूबे रही नहीं है और बनेंगे। तरफ चला फर्क जाता है? है। बहुत फर्क है। अच्छा, देखिए अगर सूबे पाकिस्तान बनेंगे के आइन के अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनने का मेरी नजर से कोई चीज नहीं वो गुजरी। 239 के देखिए, हिसाब से ही उसके अंदर एक 4 चीज- में एक मर्जी चीज- चाहिए एक पूरी। उसकी प्रोटेक्शन भी होनी है ना, जो होना है सर, उसके आईने लिए- पाकिस्तान को भी तब्दील करना है उसमें, ऐसे उसके थोड़ी लिए है। तय है ना। देखें जो खबर है ना, अब सारी चीजों बताई, खबर बताई नहीं। खबर ये है मैंने कि जो बताई नहीं, वो credit इससे खबर पहले कौन सा आपको देना? सर, सुना तो सही ना। हाँ जी, देखा कि वो। कुछ आइडिया एक ब्रेनस्टॉर्म आइडिया ये पहले इसके ऊपर बात भी हुई ब्रेक- है कि ब्रेक के बाद कुछ कर लें। जिस तरह जो है ना फेडरल टेरिटरीज है हाँ। मुल्क के अंदर कुछ जैसे कराची को 140A के तहत कोई इस तरह की बात ही, गवादर, लाहौर, इस तरह हुआ था कि कुछ इंपॉर्टेंट जो एरियाज है उनको फेडरल टेरिटरीज डिक्लेयर करके बराह रास्त ले ले। एक जो है आइन के अंदर तरीकाकार है। बाकी ये जो तरीकाकार बता रहे हैं, देखिए आइन के अंदर तो आप कोई भी चीज तब्दील करके उसको उसके अंदर कोई चीज डाल दें कि ये ऐसे होना, तो जाहिर है वो तो यहाँ पे किसी का इख्तियार भी ले सकते हैं। एग्जैक्टली। विल टेक अ ब्रेक हियर, ब्रेक हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में खैर मकदम करते हैं आपका। और जो तस्करा शुरू हुआ था सूबों का, वो गवर्नेंस की वजह से शुरू हुआ था। गवर्नेंस साथ साथ जुड़ी होती है मईशत के, और अब अपेरेंटली यानी कि बज़ाहिर ये लग रहा है कि महंगाई पर काबू नहीं पाया जा सका और महंगाई को रिवर्स गियर लगना था, लेकिन रिवर्स गियर लग रहा है बज़ाहिर मईशत को। ठीक है, अब ये है कि कर्ज़े बढ़ते जा रहे हैं और ये हम आए दिन देख रहे हैं कि अखबारात भी इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं, जैसे कि बिजली का गर्दिशी कर्जा 61 अरब रुपए बढ़ गया है, ये दुनिया अखबार ने रिपोर्ट किया है। और फिर वो ये भी बताते हैं कि तकसीमकार कंपनियों के नुकसानात और इंतज़ामी नाअहलियों के बायस भी कर्जे में 262 अरब का इजाफा हुआ, और ये एक मसला अपनी जगह मौजूद है। दूसरा, ये एक दिन पहले भी हमने ये डिस्कशन की थी कि जंग अखबार की जानिब से अब रिपोर्ट किया गया है कि वफाकी हुकूमत के इंतज़ामी अखराजात को बढ़ने से रोकना एक चैलेंज बन गया, और वो एक अपनी जगह एक चीज़ मौजूद है। और ये जो आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन्स पे, इसमें यह है कि 15.9% जो हैं वो अखराजात बढ़े हैं। और फिर वफाकी हुकूमत के इब्तदाई 28 माह के दौरान कर्ज़ों में 18,832 अरब रुपए का तारीखी इजाफा हुआ, यानी कि बिजली का गर्दिशी कर्जा अपनी तरफ और ये मजमूई तौर पर कर्ज़ों में जो इजाफा हुआ है, तो ये बेसिकली कर्ज लेके हम कर्ज अदा कर रहे हैं, कर्ज लेकर हम गवर्नेंस को बेहतर कर रहे हैं। आखिर कर क्या रहे हैं? क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने सन 2023 में 19/6/2023 में फरमाया था, क्या फरमाया था, सुने जरा। कौमें वही आगे बढ़ती हैं जो कर्जे लेकर उन कर्जों का बहुत प्रोडक्टिव इस्तेमाल करती हैं, फायदा हासिल करती हैं, मुनाफा कमाती हैं और फिर कर्जों को उतारती हैं और बेपनाह वो अपने अंदर रिजर्व्स और कैश जनरेट करती हैं। वो तभी होता है कि हुनर हो, काबिलियत हो, मेहनत हो, अमानत हो और दयानत हो। और उसके 9 माह के बाद शहबाज शरीफ साहब ने फरमाया कि जिम्मेदारी हमारी है, सुने जरा। आज हमें अगर जिस जिम्मेदारी संभाली है, ये बेड़ा उठाया है, तो ना ये वजारतें बांटने का मामला है, ना ये मेरा और तेरा है, ये हमारा है, हमारा कॉज, हमारी जिम्मेदारी। गुर्बत के खिलाफ मिलकर जंग लड़नी है, महंगाई के खिलाफ मिलकर जंग लड़नी है। ये है वो मुश्किलात जिसका आज मुझे सामना है, आपको और पूरी कौम को सामना है। और इसकी जिम्मेदारी किसकी है? वो मुंतखब हुकूमत की। अवाम ने हमें जिम्मेदार अब ठहराना है। हमें उन्होंने अगर ये वोट दिया है तो उनकी अब जवाबदेह हम हैं, अल्लाह ताला को जवाब दें और अवाम को जवाब दें। जी, तो यहाँ पर मामला है जवाबदेही का। कर्ज आते हैं और फिर कर्जे तरक्की कर रहे हैं और मुल्क और मईशत बज़ाहिर नीचे जा रही है, तो आखिर ये कर्ज लगता कहाँ है? जवाबदेही करनी थी, जवाबदेही मोहसिन नकवी साहब ने बीइंग मेंबर ऑफ द फेडरल कैबिनेट कर ली थी। उन्होंने कहा था ये सिस्टम नहीं चल रहा, कोलैप्स हो गया, गल सड़ गया, बैठ गया। इससे आपको याद होगा उन्होंने अपनी स्टेटमेंट बयान में ये भी कहा था कि हम बजट बनाना शुरू करते ही नुकसान से हैं। उन्होंने ये कहा कि हम अगर 10-15 साल इस सिस्टम को लेके बैठेंगे तो हम जो है एवेंचुअली उसी एक सर्कल के अंदर घूमते फिरते रहेंगे। उन्होंने कहा शहबाज शरीफ साहब एक्स्ट्रा मेहनत भी करते रहेंगे तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन उन्होंने शहबाज शरीफ से मुतालिक क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि एक तो वज़ीर आज़म भी रहेंगे और शहबाज शरीफ साहब तो 18-18 घंटे काम भी करते हैं, वो ठीक बंदा है। तो फिर बदतरीन हालात में बेहतरीन काम कर रहे हैं, ये उन्होंने कहा था। बदतरीन हालात में बेहतरीन काम कर रहे हैं मोहसिन नकवी साहब का। आधा सेंटेंस तो बड़ा पसंद है। नहीं तो आधा सेंटेंस तो जवाबदेही करना, फेडरल कैबिनेट का मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर से जवाबदेही कर रहा है, काम तो कर अगर रहे मन्नी हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान तो वो जो दूसरी बात कह रहा है जवाबदेही किससे करेंगे? कंप्लीट मैं सुन लेते तशफ़ी हो जाती ज्यादा जो है ना, मतलब कि पंजाबी कहते हैं ना प्रॉपर जो है ना राज्य करवा के मैं उठन फिक्र नहीं करें। मसला ये उन्होंने कहा ये सिस्टम नहीं चल सकता। अब आम बेचारा जो पाकिस्तानी है ना,
وہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ اگر یہ سسٹم نہیں چل سکتا تو اس سسٹم کو چلا کون رہا ہے؟ موجودہ سسٹم کو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب چلا رہے ہیں. موجودہ سسٹم کو کون چلا رہا ہے؟ یہی جو حکمران دونوں جماعتیں, بڑی جماعتیں وہی بیٹھی ہوئی ہیں. تو اگر سسٹم نہیں چل رہا, سسٹم آگے نہیں بڑھ رہا, تو پھر سسٹم کے اندر تبدیلی ہونی ہے. حسن ایوب صاحب نے ہمیں بتا دیا ہے کہ جی وہ صوبے نہیں بنیں گے, ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنیں گے, اور اس آئیڈیا کے اوپر کام ہو رہا ہے. اچھی بات ہے, جو ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنیں گے ان کو چلانا کس نے ہے؟ اس کے اندر پھر کوئی سسٹم کے اندر کوئی تبدیلی آئے گی. سو میں جماعتوں میں سے آئے گی. میں عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ محترم جو ہے محترم شہباز شریف صاحب نے یہ بات کی ہے نا کہ جی بہتر قرضوں کا استعمال, سوال ہم یہ کرتے ہیں کہ جی پچھلے 4 سال کے دوران جب آپ نے قرضے لیے اور پاکستان کی تاریخ کے اندر سب سے زیادہ قرضے, اتنے کم وقت میں اتنے زیادہ قرضے لینے والا جو موجودہ حکومت کا یہ ریکارڈ بن گیا ہے, تو اب ظاہر ہے اس کی جواب دہی تو کہیں پہ ہونی ہے نا. اگر یہ قرضے لے کے آپ نے اس طرح کی ترقی کرنی ہے تو پھر ہم سلام ہی کر سکتے ہیں دونوں ہاتھوں کے ساتھ. سو میں واضح طور پر جو کہتے ہیں زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے, میں یہ کر رہا ہوں, عرض کر رہا ہوں, یہ حسن ایوب صاحب کو بھی نہیں پتا, اور رانا ثناء اللہ صاحب کے حوالے سے مصطفیٰ کمال صاحب کا جو بیان ہے کہ ان کو بھی نہیں پتا کہ کیا ہونا ہے. ٹھیک ہے, صبح جب آئے گا ہمارے سامنے مسودہ تو ہم پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے, میں نے 27ویں ترمیم 26ویں ترمیم کے مندرجات چیزیں میں نے پہلے بتا دی تھی اور اسی پروگرام میں بتائیں الحمدللہ. ایک منٹ, یہاں پر ایون کے فیصل بوڑا صاحب بیٹھے ہوئے تھے, تو میں نے ان سے پوچھا تھا بتائیں کیا کیا چیزیں ہوں گی, بتائیں. انہوں نے کہا 28ویں ترمیم. میں کہا اس پر بتاؤ, یہ چیزیں ہوں گی بتاؤ. سوال کیے ان کو پتہ ہی نہیں تھے. میں نے کہا خاور صاحب آپ بتا دیں, وہ بتا دیں. ان میں سے ایک لفظ کسی نے نہیں بولا. اچھا, لیٹس اسٹک ٹو دا ٹاپک. شہباز شریف صاحب نے بیسیکلی بتایا تھا کہ قومیں کیسے آگے بڑھتی ہیں اور کر فائدہ کیسے اٹھاتی ہیں. تو آپ اپنا تذکرہ کرتے ہیں, تبادلہ خیال کرتے ہیں, رائے دیتے ہیں, لیکن انہوں نے کیا طریقہ کار بتایا تھا وہ ذرا سنوائیں. وہ تبھی ہوتا ہے کہ ہنر ہو, قابلیت ہو, محنت ہو, امانت ہو اور دیانت ہو. تو یہ چیزیں نہیں ہیں کہ قرضوں سے فائدہ نہیں اٹھا پا رہے, تو کوئی لیک کر رہے ہیں یہ چیزیں؟ جی بالکل. آپ بیسکلی پاکستان کی جو اس وقت قرضوں کا بوجھ ہے اور جو وہ انکم جنریٹ کرتے ہیں اور جو صوبوں میں تقسیم کرتے ہیں, اس کے بعد تو اب ظاہری بات ہے کہ مزید قرض دیے بغیر تو آگے چل نہیں سکتے. اچھا. اور مہنگائی جس طریقے سے ہوئی ہے, جس طرح روپی ڈی ویلیو ہو چکا ہے, جو اس وقت موجودہ سچویشن پر آپ آ چکے ہیں, آپ جو مرضی کر لیں, آپ کی ملک کی اکانومی نہیں چل سکتی. مفتاح اسماعیل صاحب نے یا دیگر جتنے بھی ہم اکنامک ایکسپرٹس کو لے کر آتے ہیں, ہم نے 6 یونٹس رکھے ہوئے ہیں. ہمارے اوپر جو ہے وہ بہت سی ایسی لائبلٹیز ہم نے رکھی ہوئی ہیں. وائٹ ایلیفینٹس سے ہم نے ان کو کرنا ہے, ان کے بوجھ سے اپنے پاکستان کو نکالنا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ یعنی کرنے میں کچھ کوتاہی تو نیگلیجنس کی بات میں کر سکتا ہوں شہباز شریف صاحب کی کہ یہ پرائیویٹائزیشن نہیں کر سکے. پرائیویٹائزیشن ان جنی میں ایک بنیادی سوال اس سائڈ پہ نہیں جا رہا, لیکن میں سوال جو ہے چوہی صاحب ذرا یہ بتائیں کہ ایک جانب قرضے بھی لیتے ہیں کیونکہ اس کے بغیر امور حکومت نہیں چل پاتے, دوسری جانب قرضے وہ صحیح لگتے بھی نہیں ہیں, تیسری جانب لیوی بھی لیتے ہیں اور وہ ریکارڈ قائم کرتی ہے لیوی, اور اس کا سارا جو برڈن ہے وہ عوام پہ ڈالتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اخراجات کو بھی کنٹرول نہیں کرتے کہ حکومت کے امور چلانے کا خرچہ 16% بڑھ گیا ہے. تو عوام کس کی طرف دیکھیں چوہی صاحب؟ تو اس سارے کا کون ذمہ دار ہے؟ ابھی آپ کو خاور گمن نے کہا کہ ابھی جو وزیر اعظم ہے جن کی گورنمنٹ ہے وہ رسپانسبل ہے. ادھر یہ ہم بات کریں تو یہ اور ہی کسی طرف چلے جاتے ہیں, وہ کر دیا, ہم نے یہ کر دیا, آپ نے کہا او بھائی پیپلز پارٹی نے کون سا الزام ہے جو واپس لیا ہے؟ اب آپ مجھے بتا دیں. اور محسن نقوی نے کون سا بیان ہے جو واپس لیا ہے؟ اس پر آپ نہیں آتے. تو پھر کیا مطلب طریقہ کار کیا کریں چوہی صاحب؟ بھائی طریقہ کار ایک ہی ہے, یو ہیو ٹو امپروو یور گورننس. عام آدمی کی طرف جاؤ, عام غریب آدمی کے 2 وقت روٹی کا بندوبست کرو, اس کے اوپر ہم بحث کر سکتے ہیں جتنی جس نے کرنی ہے. اگر یہ چاں کرنی ہے تو اس کا تو میرے پاس کوئی وقت نہیں ہے. اچھا جی, مریم نواز صاحبہ نے بڑی گفتگو کی تھی, وہ بھی ذرا ہم چاہیں گے کہ سنوا دیں. پہلے کی باتیں ہیں لیکن سن لیں ذرا. یاد رکھنا, ہم عمران خان کی طرح رونا نہیں روئیں گے کہ وہ پچھلی حکومت کر گئی. ہمیں تو اب 2022 کے اندر اجڑا ہوا پاکستان ملا ہے, لیکن عمران خان کی طرح ہم 4 سال یہ نہیں روئیں گے کہ پچھلی حکومت کر گئی, پچھلی حکومت کر گئی. ہاں جی,
वो तो रोना तो एक अलग चीज़ है, जब आप माने कि मईशत के साथ बुरा है, ये तो वो हमने अपने प्रोग्राम के अंदर इशफाक आपको याद होगा ख्वाजा आसिफ साहब का एक बयान जो नेशनल एंटीबायोटिक्स वाला था, नहीं एंटीबायोटिक्स वाला नहीं, उन्होंने कहा द मोस्ट इल इन्फॉर्म्ड जो पार्टी होती है वो हुकूमती पार्टी होती है, जो इक़्तिदार के अंदर लोग बैठे होते हैं उनको नहीं पता हो रहा था कि हो क्या रहा होता है। और यूनिवर्सल बयान था उनका वैसे हर पार्टी के साथ जो भी देखे, उसका वजह ये होती है कि जिससे इक़्तिदार में है ना, इक़्तिदार के ऐवानों के जो करीब लोग होते हैं उनको ये समझता होती है कि ये उनको सब पता है। बड़ी बड़ी स्टोरीज, हम यहाँ पे बैठ के किसी की स्टोरीज ये नहीं, कोई लिस्ट नहीं निकाल सकते कि जी कितनी का आपने बातें की, कितनी बाउंस बैक हुई, किसने क्या खबर दी, उसका क्या हल निकला, क्या उसका आगे बढ़ी, क्या पीछे निकली। सवाल यहाँ पे ये पैदा हो रहा है कि जो हकीकत है, जो बहुत बड़ी ज़मीनी हकीकत ये है कि पिछले 4 साल के दौरान इस मुल्क की आवाम पिस गई है, गुर्बत बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, कर्जे बढ़ रहे हैं, बिजली महंगी हो रही है, सेहत और तालीम की जो सहूलियात हैं उसके अंदर कमी आ रही है, स्कूल प्राइवेटाइज हो रहे हैं। मतलब ये वो चोई साहब कहते हैं कि कितनी मानू में मासी आखा। अच्छा पूछना किससे? हुकूमत से पूछना। वन लाइन उसके बाद आप स्टोरी पे चली जाइएगा। देखें जी, असल में फैज़ाबी दौर की करामात खत्म है, और मुझे उस फैजाबी दौर में भी इसी तरीके से चीजें हमारी को मुल्क की इकोनॉमी हो रही थी, लेकिन तो मरियम तो यही कह रही थी, छोड़ो सही ना, वो कह रही थी ना, आप नहीं कह रहे, वो कह रहे थे और नहीं कह रहे थे लोग। अच्छा, विल टेक अ ब्रेक हियर, ब्रेक के बाद आते हैं। और प्रोग्राम के आखिर में हम जरा तस्करा करेंगे मीर रजा कत्ल, एक ऐसा मुअम्मा जो अभी तक हल होने का नाम नहीं ले रहा। इतने दिन गुजर गए हैं, एक और तहकीकात कमेटी बन गई है, नई नई रिपोर्ट्स आ रही हैं, उसमें इंकशाफात हो रहे हैं, लेकिन क्यों गुत्थी सुलझ नहीं रही। नज़ीर शाह इस पर नुमाइंदा खुसूसी हमारे साथ मौजूद हैं कराची से उनसे ज़रा जानेंगे। नज़ीर शाह, एक मामले पर पूरी सिंध पुलिस लगी हुई है, मीडिया पर आए रोज़ ये मामला डिस्कस हो रहा है, एक एक चीज़ मीडिया पर चल रही होती है, लेकिन उसके बावजूद चीज़ें क्लियर नहीं हो रही। आप कुछ बता सकते हैं कि ऐसा क्यों है? देखिए, इसकी सबसे बड़ी वजह जो इब्तिदा में होने वाली गलतियां, जो इब्तिदा में पुलिस से और मेडिकल लीगल शोबे से दोनों जानिब से हुई थी, और आज भी जो ये रिपोर्ट आई है इसको आप पोस्टमार्टम जो कबर कुशाई के बाद हुआ था, इसको आप आखिरी रिपोर्ट कह सकते हैं, क्योंकि जिस वक्त कबर कुशाई की गई थी तो 17 सैंपल लिए गए थे, जिसमें से तकरीबन 3 से 4 का रिजल्ट तो पहले ही आ गया था, और उसके बाद 13 सैंपल बाकी थे। 13 में से 4 का रिजल्ट आज आ गया, जिसको GSR कहते हैं, गन शॉट रेजिड्यू, और उसमें ये आया कि जो इसके दोनों हाथों पर गन शॉट रेजिड्यू के जो ट्रेसेस है वो मिले, यानी कि इसने दोनों हाथों से पकड़कर गन चलाई थी। तो माहिरीन का ये कहना है कि कोई भी शख्स दोनों हाथों से गन पकड़ कर अपनी कमर की तरफ नहीं चला सकता। तो इससे बात साबित हो जाती है कि इसने जिस जगह पर ये मौजूद था कोई खतरा भांप कर इसने हवाई फायर जमीन पर या सामने की जानिब किया होगा। और जो बाकी 9 सैंपल थे जिसमें स्किन के, बाल के और दीगर जो थे वो तमाम इसलिए अब ज़ाया हो चुके हैं, ना ही अब उनकी रिपोर्ट आएगी, क्योंकि बॉडी डिकम्पोज हो चुकी थी और उसको कई रोज गुजर चुके थे। तो अब वो सैंपल ले जाने का गोली के खौल वाला जो मामला था वो कोई हल हुआ, या उसको जो उसकी ब्लास्ट टेस्टिंग या कुछ होती है वो पता चल रहा था कि 3 साल से वो इदारा ही काम नहीं कर रहा, तो उसका क्या पता चला कि वो किस पिस्तौल से फायर हुई गोली थी जो उनको लगी? वो खौल तो बहुत अहम है और उसको जांचना बहुत ही आसान काम था, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि इसको इतना मुश्किल क्यों बना दिया। नज़ीर शाह साहब, जो असल स्टोरी आप हमें बता नहीं रहे, बताएं कि वहाँ पे स्टोरी समझ ऐसा आ रहा है कि पीछे कुछ बड़े लेवल के जो चीज़ें जो है घूम फिर रही हैं, चीज़ों को बस जिसे कहते हैं ना मैनेज किया जा रहा है, कुछ स्ट्रिंग्स हिलाई जा रही हैं, कहीं से कुछ चीज़ें मूव की जा रही हैं, तो वो उसके ऊपर बात करें कि कोई है ऐसा मामला। देखें, आपको मैं बिल्कुल ये खुलकर बताऊं कि सोशल मीडिया का मौक़िफ़ कुछ और है और ग्राउंड रियलिटी कुछ और है। जो पुलिस और जो मेडिकल लीगल की जानिब से जो शुरू में गलतियां हुई हैं उसका खमियाजा उनको आज तक भुगतना पड़ रहा है, और उन्हीं की वजह से ये केस जो है अब ऐसी सूरत-ए-हाल इख्तियार कर चुका है कि अब इसके अंदर कोई भी रिजल्ट आता है तो उसके ऊपर फैमिली का होता है। इतने अरसे से आप माशाल्लाह रिपोर्टिंग कर रहे हैं, क्या इसको गलतियां ही कहा जाएगा जो पुलिस और मेडिकल लीगल की जानिब से हुई?
دیکھیں جس وقت یہ باڈی ملی تھی تو سب سے پہلے اس کو جب تک اس باڈی کو سیدھا نہیں کیا گیا تھا تب تک تو پتہ نہیں چلتا ہے گن شاٹ ہے، کیونکہ جب میری ان سے بات ہوئی تھی دونوں رضاکاروں سے، ان کا ویٹ کیا کہ جب وہ آئے اور جب وہ باڈی کو اٹھانے لگے تب انہوں نے پولیس کو جب بتایا کہ اس پہ تو بلیٹ لگی ہوئی ہے، تب انہوں نے اس باڈی کو اٹھانے سے منع کیا اور بولا کہ گن شاٹ ہے تو پھر اس کے لیے تو کرائم سین کو بلانا پڑے گا۔ اور اتفاق کی بات، اتفاق کیا یہ غلطی ہے کہ کرائم سین وہاں پہنچی نہیں، اور کرائم سین نہ پہنچنے کی وجہ سے جو ایک اتنا لمبا یہ سلسلہ کرنا پڑا، اگر کرائم سین وہاں پہنچ جاتی شروع۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا نذیر شاہ، آپ نے ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کیا۔ اصل چیز یہ ہے، ہم پہلے بھی ڈسکشن کر چکے ہیں کہ اگر اس وقت معاملہ صحیح ہینڈل ہوتا تو آج یہ سارے مسائل نہ ہوتے۔ پروگرام سے فی الحال اتنا ہی۔ اشفاق اسحاق ستی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ ناصر۔